आवाम के लिए कि जिस तरह आप मतलब बच्चों को पैदा करते हैं, बड़ा करते हैं, उनकी रखवाली करते हैं, इसी तरह आप कम अज़ कम अभी जो प्राइम मिनिस्टर साहब का भी आ गया स्लोगन आ गया, एक बेटी एक दरख्त, तो कम अज़ कम ये कम से कम है कि जो भी आपकी बेटियां हैं उस हिसाब से आप एक एक दरख्त लगाते जाएं जहाँ भी मुनासिब हो। ज़रूरी नहीं आपके पास अगर जगह नहीं है, माहौल नहीं है, किसी और जगह पे हमारे पास काफ़ी जगह है, वहाँ लगाते जाएं। हम वॉलंटियर को स्पेस देंगे, आगे उसकी रखवाली भी करेंगे। तो हमारे पास काफ़ी मतलब कोयटा के आसपास अपनी ज़मीनें हैं फॉरेस्ट की, उनको जगह देते जाएंगे। जितने भी आए हमें आगे आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कोयटा के एक खूबसूरत फुट हिल्स ऑफ मेहरदार में खड़े हैं। यहाँ से 2019 में हमने दरख्त लगाना शुरू किया। शुरू में 20 एकड़ पे काम शुरू किया है। आज स्पेशली 21 अगस्त 2025 को चीफ जस्टिस ऑफ बलूचिस्तान और उनके ब्रदर जजेस स्पेशली इसके लिए आए थे। आप सबको पता है जजेस का काम इंसाफ देना है, लेकिन आप रिसेंटली क्लाइमेट चेंज के जो हमें थ्रेट्स है जिससे हम मुतासर हो रहे हैं, जिससे सिर्फ इंसान नहीं जानवर सब कुछ मुतासर हो रहे हैं। आज चीफ जस्टिस साहब का यहाँ पे और ब्रदर जजेस का यहाँ पे आना सिर्फ और सिर्फ मकसद यही था कि ये इंसान की बुनियादी ज़िंदगी का सवाल है कि दरख्त आप लगाएंगे उससे आपको ऑक्सीजन मिलता है, उससे आपकी ये सामने जो आपका मेहरदार का पहाड़ है, अगर इसमें आप सीधा बारिश आ जाती है तो नीचे जितनी आबादी होगी वो सारी आबादी फ्लड की वजह से, सैलाब की वजह से तबाह बर्बाद हो जाती है। हफ्ता पहले आप खुद न्यूज़ में सुन रहे हो, आप लोग साफ़ी हजरात हैं, आप हमसे ज़्यादा बाखबर है कि खैबर पख्तूनख्वा में कोई 350 बंदे अल्लाह को प्यारे हो गए इस सैलाब की वजह से। और उससे अलावा ये तो सिर्फ हमने इंसानों की तादाद बता दी, घर कितने वो स्टेटिस्टिक अभी तक हमारे पास नहीं आए, घर कितने बर्बाद हुए, जानवर कितने इसमें चले गए। तो ये क्लाइमेट चेंज अभी वो पुराने वाले ज़माने की बातें अभी नहीं रही है। अभी चीज़ें इसलिए चेंज हो गई है, आपने कोयटा में इतने गर्मी नहीं देखा होगा। अब आपके जो सर्दियां हैं वो मुश्किल से दिसंबर के आखिरी हफ्ते में और फरवरी के आखिर हफ्ते में ख़त्म हो जाता है। जबकि पहले आपके हमारे वालिदैन से आप पूछ ले, दादा से पूछ ले, जो हमारे बुजुर्गान हैं उनसे पूछ ले, अक्टूबर से सर्दी शुरू हो जाती थी और अप्रैल में ख़त्म हो जाती थी। तो विंटर आपकी स्क्वीज हो गई है। क्लाइमेट चेंज के असरात एक गंदम पे असरात करते हैं, चावल पे करते हैं, ग्लेशियर अगर पिघलता है उस पर असर करते हैं। तो इसलिए फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट बलूचिस्तान में एक जो इसका कंजर्वेटर ऑफ कोयटा डिवीज़न हूँ, यहाँ से हमने ये जर्नी स्टार्ट की थी। ये टोटल 150 एकड़ पे हमने काम किया है और टोटल नंबर ऑफ दरख्त जो ट्रीज़ है जिसके हमने इन्वेंट्री की है वो 60,184 दरख्त यहाँ पे। अब मेरे साथ अगर यहाँ से जाएंगे वो डैम तक ये दरख्त लगे हुए हैं। अब देख भी रहे हो, हमने फ्रूट ट्रीज़ लगाए हैं ताकि वाइल्ड लाइफ आ जाए। तो ये हमारी यहाँ की सक्सेस स्टोरी है फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट की। और साथ ही कम्युनिटी ने हमारे साथ बहुत कोऑपरेट किया है। कम्युनिटी बिल्कुल विलिंग है इस काम के लिए कि अच्छा काम है। और इसके अलावा ये जो ट्रैक अभी आप देख रहे हो वॉकिंग ट्रैक, इसके दोनों साइड हम नेक्स्ट मेरा यही है कि इस दोनों साइड पे पौधे लगाए। सर मज़ीद महकमा जंगलात कितनी इनिशिएटिव उठाएगा कि जिस तरह के आप ख़तरात की बात कर रहे हैं, ये एक बहुत एक अलार्मिंग सिचुएशन है पूरे बलूचिस्तान, पूरे खित्ते की। क्या समझते हैं महकमा जंगलात मज़ीद कितने इस तरह के इनिशिएटिव्स उठाएगी ताकि आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मिले और जो अलार्मिंग सिचुएशन हमें मुस्तक़बिल में नज़र आएगी उसमें हम बच सकें? आप देख ले कि ये दरख्त सिर्फ और सिर्फ वो नहीं है कि ये साया देता है या फ्रूट देता है, ये हमारे लंग्स है। ये ज़मीन पे जो है हमारे पिपड़े है, ये कोयटा का जितना रक्शे है या गाड़ियाँ है या ऐसे जो धुआं देती है उस सबको ये जो लंग्स है ये इसको जज्ब करता है और ऑक्सीजन देता है। तो सबसे बड़ी बात ये सोच लेनी चाहिए। ये प्रोग्राम हमारा
جو بین الاقوامی ہماری کنونشنز ہے اس کے تحت آپ کو ابھی پاکستان گورنمنٹ کو ایک ارب ڈالر سے زیادہ پیسے ملے کہ آپ اس پہ کلائمیٹ ریزیلنس پہ کام کریں. تو یہ گورنمنٹ کا بھی پالیسی ہے, اب عوام کی بھی نیڈ بن چکی ہے. تو اس طرح ہم کوئٹہ کے مختلف پیکٹس میں اور بلوچستان میں آلریڈی ہم نے مینگو جو سمندر کے جنگلات ہے, پھر وہاں سے لے کر روب تک جو زیتون کے ہے یا چلغوزہ کے ہے, پھر مستقل ہے, بارکان ہے, وہاں تک ہم نے اس طرح 100 ایکڑوں پہ یعنی ہزاروں ایکڑ بن جاتے ہیں وہ ہم نے کام کیا ہے. اور میرے نیکسٹ پلان میں نیا جو ہمارا پلان ہے 2025-26 سے لے کر 2028 تک, اس میں یہ سارے مزید ہم اس کو ڈبل کریں گے. اچھا سر یہ بتائیں کہ لوگ بڑے بڑے بلڈنگ تو بنا رہے ہیں, لیکن افسوس کا امر ہے کہ اتنے مخیر حضرات اللہ پاک نے ان کو توفیق بھی دی ہے, لیکن وہ ایک درخت بھی نہیں لگا سکتے, کیونکہ درخت لگانے کے بعد اس کو جو سنبھالنا ہے وہ ایک بچے کی مانند ہوتی ہے, اس کی پرورش کرنی ہوتی ہے. تو ان کے لیے پیغام کیا؟ دیکھیے, درخت کوئٹہ میں لگانا ایسے ہے جیسے آپ قدرت کے خلاف کام کرتے ہو, کیونکہ پانی نہیں ہے. ٹوٹل ہماری بارش 150 ملی میٹر اینیول سے 200 ملی میٹر ایکسپیکٹڈ ہوتی ہے, لیکن اس سے بھی کم ملتی ہے. اب مخیر حضرات جو مختلف سماجی لوگوں کو پیسے دیتے ہیں اور مختلف آرگنائزیشنز کو دیتے ہیں غریبوں کے لیے, تو میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے کہ وہ کلائمیٹ چینج کے جو ہمیں تھریٹس ہے, ایشوز ہے, جو پورا اس کے بندے کے بھی ڈائریکٹ ایشو ہے جو پیسے دے رہا ہے. چلو وہ غریب کو پیسے دیتا ہے پھر اس کا ایشو نہیں ہے, لیکن اس کے لیے وہ اسلام آباد میں ایک ٹوت لایا گیا آسٹریلیا سے, وہ وبال جان بن گیا. وہاں کے بڑے بڑے جو سرمایہ لوگوں نے گھر ہی شفٹ کر دیا, الرجی بن گئی. تو ان لوگوں کے لیے بھی ابھی اس کام میں آنا چاہیے, اور کیونکہ ان کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ آپ کا چینل میں جب یہ چیزیں سنتے ہیں تو میرے خیال میں ان کو سوچنا پڑے گا کہ کم سے کم گھر میں تو ایک درخت لگائے. اور اس سال ہمارا جو تھیم ہے نیشنل وائز فور گورنمنٹ آف سائنس, ایک بیٹی اور ایک شجر, اس نام سے ہم چلا رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ کمیونٹی اور خیر حضرت سب کو آن بورڈ لے کے مزید اس کو بڑھائے, جیسے ایک سیولائز کنٹریز میں ہوتی ہے. وقت دینے کا شکریہ سر. چلے موجود ہیں. اس کا نام سائٹ کا ہے مہردار. یہاں پہ تقریباً 150 ایکڑ پہ ہم نے جو 10 بلین پروگرام ہے وہاں سے ڈیولپ کیا ہے. فارسٹ درخت آپ دیکھ رہے ہیں, اور انشاءاللہ چند سالوں میں بہت بڑے درخت ہو جائیں گے. اور یہ آج کے اس ایونٹ میں چیف جسٹس صاحب نے بھی ہمارے ریکویسٹ پہ آئے, یہاں پہ انہوں نے افتتاح کیا. اس سے ہمارے بھی حوصلہ بڑھے گا, اور یہ میسیج جائے گا ہر فیملی کو, ہر گھر کو, وہ جہاں بھی ہو سکے جتنا بھی ہو سکے درخت اگائیں. اور یہی درختوں ہی سے ہماری زندگی ہے, ہمارے آنے والے نسلوں کے جو حالات چل رہے ہیں آپ کے سامنے ہیں, کلائمیٹ چینج ہے, موسمیات میں, اس کو یہی درخت کور کر سکتے ہیں. اور ہم دن رات کوشش کر رہے ہیں اپنا جو فارسٹ کور ہے اس کو بڑھانے کے لیے. اور اس میں پوری گورنمنٹ, وزیر اعلیٰ صاحب, چیف سیکرٹری صاحب اور پوری گورنمنٹ ہمارے ساتھ ہے, اور انشاءاللہ بہتر سے بہتر کرتے جائیں. یہاں ہم نے ابھی 2 بور لگائے ہوئے ہیں, تو اس سے واٹرنگ ہوتی ہے. کچھ ایریا میں یہ جو ٹرکل ایریگیشن ہے اس سے کر رہے ہیں, باقی ایسے کر رہے ہیں. مطلب پانی کا بندوبست ہے. 150 ایکڑ کو کور کیا ہے یہاں پر پورا جو ایریا ہے نا, اور انشاءاللہ آگے بڑھاتے جائیں. ماشاءاللہ مطلب کافی کوآپریٹو ہے, پریزرو بھی کرتے ہیں, مدد بھی کرتے ہیں. اور آپ دیکھیں علاقہ بھی پریزرو ہے, مطلب کنزرو ہے, کچھ باہر سے زیادہ وہ نہیں ہے اس میں. تو ماحول کافی بہتر ہے یہاں کا, کمیونٹی کی طرف سے بھی اچھا رسپانس ہے. آلریڈی یہ علاقہ بھی کنزرو ہے تو بہتر ہے. دیکھیں یہ تو قدرتی چیزیں نا, بہت بڑا چیلنج ہے. ادروائز ہمارا تو دیکھیں ایرڈ زون, ایکسٹریم ایرڈ زون میں کافی علاقے جو آلریڈی ہمارے گرون ہے ان کو بھی افیکٹ پڑ جاتا ہے. بہت بڑا چیلنج ہے قدرت کی چیزیں, کیونکہ ہمارے پاس اور کوئی سورس نہیں ہے. یا تو نیچے سے ڈیولپ کرے وہ بھی بڑا کاسٹلی پڑ جاتا ہے. نیچرل یہ جو برساتیں وغیرہ بہت کم پڑ رہی ہیں, تو بڑا چیلنج ہے. اس کو ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ. اور اس میں یہ پرائرٹی یہ ہوتی ہے جو کم پانی پیتے ہیں درخت, اس کی پرائرٹی دے رہے ہیں تاکہ وہ نیچرل بیس پہ بڑے ہوتے ہیں. ایک شعور ہوتا ہے نا, مطلب آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوتا جا رہا ہے. شہر میں آپ کو پتہ ہے بہت کنجسٹ ہو گیا, وہاں پہ اسپیس بھی نہیں, اس وجہ سے ہم زیادہ زور باہر کے آس پاس میں دے رہے ہیں.
हाजी कैंप हो गया, उस तरफ जो एकेडमी है, जो मसलख है, मतलब जो वहाँ पे हमें जगह नहीं मिल रही शहर के, वही हम यहाँ पे आसपास ही उसको डेवलप करते जा रहे हैं। प्रोजेक्ट चल रहा है 10 बिलियन का, तो वो अभी उसके भी फंडिंग हो रही है चीज़ें, उसी पे हम ज़्यादा काम कर रहे हैं और आगे चल के कोई नई इनिशिएटिव ले लेंगे उसमें इंशाल्लाह।